प्रेज़ द लॉर्ड। बाइबल मुकद्दस जिनके पास है वो मेरे साथ जरूर निकालिए नए अहदनामा में से यूहन्ना की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान, उसका 10वां बाब और 11वीं आयत से पढ़ना चाहूंगा 16वीं आयत तक। मेन हमारा फोकस 16वीं आयत होगा, 16th वर्स, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 10 और उसकी 11th to 16 वर्सेस, जहां लिखा है, अच्छा चरवाहा मैं हूं, अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। मजदूर जो ना चरवाहा है ना भेड़ों का मालिक, भेड़िया बातें देखकर भेड़ों को छोड़कर भाग जाता है और भेड़िया उनको पकड़ता और प्रागंदा करता है। वो इसलिए भाग जाता है कि मजदूर है और उसको भेड़ों की फिक्र नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूं, जिस तरह बाप मुझे जानता है और मैं बाप को जानता हूं, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूं और मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं और मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूं। अब ये जो 16th वर्स है, इसको आज हम थोड़ी देर के लिए मेडिटेट करेंगे इसके ऊपर, और जो मुझे बहुत ही अपील करती है बाज़ वक़्त खिदमत के दौरान, खिदमत के अलावा भी। आयत में लिखा है, मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस भेड़ खाना की नहीं, मुझे उनको भी लाना जरूर है और वो मेरी आवाज सुनेंगी, फिर एक ही गल्ला, एक ही चरवाहा होगा। हालेलुया। एक ही गल्ला होगा, एक ही चरवाहा होगा, लेकिन उससे ऊपर जो बात लिखी है कि मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस गल्ला खाना की, जो इस भेड़ खाना की नहीं है, मुझे उनको भी लाना जरूर है। और जब हम पीछे लूका की इंजील में देखते हैं 15 बाब के अंदर, तो वहां पर भी कुछ ऐसी ही एक तमसील लिखी हुई है 15वें बाब की 4 से 17वीं आयत तक, 4 से 7वीं आयत तक लिखा है, तुमने कौन ऐसा आदमी है जिसके पास 100 भेड़ें हों और उनमें से एक खो जाए तो 99 को बियाबान में छोड़कर उस खोई हुई को जब तक मिल ना जाए ढूंढता ना रहे। फिर जब मिल जाती है तो वो खुश होकर उसे कंधे पर उठा लेता है और घर पहुंचकर दोस्तों और पड़ोसियों को बुलाता और कहता है कि मेरे साथ खुशी करो क्योंकि मेरी खोई हुई भेड़ मिल गई है। मैं तुमसे कहता हूं कि इसी तरह 99 रास्तबाजों की निस्बत जो तौबा की हाजत नहीं रखते, एक तौबा करने वाले गुनाहगार के बायस आसमान पर ज्यादा खुशी होती है। सो आज हम इस चीज पर गौर करेंगे थोड़ी देर के लिए कि मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस गल्ला खाना की नहीं है, और खुदा यीशु मसीह जहां पर कह रहे हैं कि मुझे उनको भी इस भेड़ खाना में, इस गल्ला खाना में लाना जरूर है। और इस तरफ की निशानदेही जब यीशु मसीह ने की तो वो उस वक्त उस दौर के जो बने इसराइल की लीडरशिप थी, फकीह फरीसी यहूदियों के लीडर, उनसे वो बात कर रहे थे। और खुदा का जो अजल से मंसूबा था वो तो यही था, बनाए आलम से मंसूबा। जब खुदा ने सारी कायनात को तख्लीक किया तो खुदा का एक ही मंसूबा था कि बढ़ो फलो और जमीन को मामूर और महकूम करो, ताकि खुदा की बादशाही जो है वो पूरी दुनिया के अंदर, जितने बड़े खुदा ने प्लेनेट बनाया था उसके अंदर खुदा की बादशाही फैल जाए। लेकिन हम देखते हैं कि वक्त गुजरने के साथ साथ उन लीडर्स ने, उन लोगों ने जिनको खुदा ने बनाया था, उन्होंने अपनी ही थियोलॉजी बना ली, उन्होंने अपना ही सिस्टम बना लिया, और वो खुदा के मंसूबे को, जो हकीकी मंसूबा था, वो उस तरह से समझ नहीं पा रहे थे। और जब वो उसको नहीं समझ पा रहे थे तो उन्होंने अपने आप को खुदा के मंसूबे के अंदर फिक्स ना किया और सिर्फ उसको अपनी जात तक, खुदा के प्लान को उन्होंने अपनी जात तक महदूद कर लिया। और उन्होंने रूहानी ही नहीं बल्कि मजहबी वजादारी अपना ली, खुद साख्ता रास्तबाजी के बंधन में उन्होंने अपने आप को बांध लिया। उन्होंने अपने इर्द गिर्द खुद साख्ता रास्तबाजी के पिलर्स खड़े कर लिए, यहाँ तक कि उन्होंने, ये बताया जाता है, हिस्टोरियंस बताते हैं कि उन्होंने हैकल की दीवारों पर भी लिखवा दिया था कि कोई महसूल लेने वाला हैकल में दाखिल नहीं हो सकता या खुदा की बादशाही में दाखिल ना होगा। इसी तरह कस्बियों के लिए भी और दूसरे लोगों के लिए जो मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक रखते थे उस दौर में, उनके लिए भी पाबंदियां लगा दी गई थी कि ये लोग हैकल में दाखिल ना हो। हालांकि जब हैकल का नक्शा दिया गया तो उसमें एक कंपाउंड ऐसा था, एक अहाता ऐसा था कि जो गैर अक़वाम के लिए था। और जब हम इसको मजीद देखते हैं लूका की इंजील में तो हमें नजर आता है कि जब वो भेड़ बकरियां और कबूतर फरोशों और सराफों के चौकियों को खुदा यीशु मसीह ने उलट दिया, तो वो बताया जाता है कि ये तमाम जो बिजनेस करने वाले लोग थे
जो उसी गैर अक़वाम के अहाते में बिजनेस किया करते थे। सो ये सिचुएशन हमें शुरू से ही नजर आती है। हैकल के दरवाजे उन्होंने बंद कर दिए हुए थे गैर अक़वाम के लिए, दूसरे लोगों के लिए, क्योंकि वो सेल्फ राइचियसनेस के बंधन में इसके अंदर बंध चुके थे कि वो उससे बाहर नहीं थे आ पा रहे। वो सिर्फ अपनी राष्ट्रबाजी, अपनी शख्सी राष्ट्रबाजी को ही बहुत ज्यादा आगे लेकर आ रहे थे। और इसी तरह उन्होंने उस दौर की लीडरशिप ने यीशु मसीह के ऊपर भी ब्लेम लगाया कि जो महसूल लेने वालों का और कस्बियों का यार है, शराबियों के साथ उठता बैठता है, खाता पीता है। तो इस तरह की बहुत सी बातें थी। इन लोगों ने, जो उस दौर की मजहबी लीडरशिप थी, उन्होंने जो मौजज़ात यीशु मसीह के वसीला से उस दौर में उनकी फैमिलीज के लोगों में ही होते थे, उन्हें भी न सिर्फ यीशु मसीह को रद्द करते थे, बल्कि जो मौजज़ात उनके घराने के अंदर, उनकी फैमिलीज के अंदर होते थे, उन्हें भी वो एक्सेप्ट नहीं करते, बल्कि उनको कंडेम करते, उनको रद्द करते थे। और जब एक जन्म के अंधे को खुदावंद ने शिफा दी, तो उसकी गवाही पर वो कहने लगे कि तू खामोश रह, चुप रह, क्योंकि तू तो पैदा ही गुनाह में हुआ था। और उन्होंने उसकी इतनी बड़ी गवाही को फौरन ही रिजेक्ट कर दिया, फौरन उन्होंने निगलेक्ट कर दिया। और ना सिर्फ उन्होंने शख्स को रिजेक्ट और निगलेक्ट किया, बल्कि उन्होंने खुदा की मोहब्बत को, खुदा के तर्स को, खुदा के रहम को और खुदा की कुदरत को भी रिजेक्ट कर दिया कि वो किसी और के अंदर खुदा की मोहब्बत को, खुदा के प्यार को देख नहीं पा रहे थे। और एक तरफ ये शख्स जो पैदाइशी अंधा था, जो आज तक किसी को नहीं देख सका था, और कितनी खूबसूरत बात है कि जब यीशु मसीह ने उसकी आंखें खोली, जब उसकी आंखें खुली तो उसने अपने सामने जिंदगी के मालिक को, खुदा यीशु मसीह को देखा। पहली बार जब उसकी आंखें खुली, उसको सामने कुछ नजर आया, तो उसके सामने मेरा और आपका मुनज्जी यीशु मसीह नासरी मौजूद थे। कैसा अमेजिंग लम्हा होगा कि जब एक शख्स की दुनियावी आंखें खुले, तो हमें ये भी यहाँ पे सीखने को मिलता है कि ये शख्स जो जन्म से अंधा था, जिसकी पैदाइशी तौर पर आंखें नहीं थी, ये यीशु मसीह के पास आया और बिनाई पा गया। लेकिन जिनकी आंखें खुली हुई थी, बायोलॉजिकल फिजिकल आंखें जिनकी खुली हुई थी, उनके जहन की और दिल की आंखें बंद थी। वो बावजूद यीशु मसीह को अपने साथ देखते हुए उनके उसी भीड़ का वो हिस्सा रहते थे जिसमें यीशु मसीह थे, लेकिन वो यीशु मसीह को पहचान नहीं पा रहे थे कि कौन है, मज़ाया यही है। वो नहीं समझ पा रहे थे कि जो मसीहा आने वाला था वो यही है जो सारा कुछ मुर्दों को जिंदा कर रहा है, अंधों को आंखें दे रहा है, लंगड़ों को चला रहा है और हर एक तरह के मुर्दों को जिंदगी बख्श रहा है। सो उनकी आंखें बंद थी। और वो, लेकिन यीशु मसीह के बारे में जब हम पढ़ते हैं, हम वापस अपने टेक्स्ट के ऊपर आते हैं 10वें बाब की 16वीं आयत पर, यीशु मसीह ने कहा कि मेरी और भी बेड़े हैं, मुझे उनको भी लाना जरूर है। और इस आयत को अगर हम थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाकर देखें तो वहां पर हमें नजर आएगा कि एक टारगेट दिया गया था जब आदम और हवा को बनाया गया। और जब बनी नो इंसान गुनाह में लथपथ हो गए, पैदाइश 6 बाब के अंदर सारी मखलूकात को बर्बाद कर दिया गया, तबाह कर दिया खुदा ने। और वो जो 6 जानें बची थी, नूह और उसका घराना, उनको खुदा ने रिस्टोर किया फिर से, उनके वसीला से एक बार फिर अपनी बादशाही कायम करने का खुदा ने प्लान बनाया। और होता क्या है यहाँ पर कि कश्ती बनाई जा रही है। खुदा ने नूह को हुक्म दिया कि कश्ती बना, और 120 साल तक नूह ने गुनाह के खिलाफ मनादी की, और वो यही कहता रहा कि खुदा ने मुझे कश्ती बनाने का कहा, पानी आएगा और सारी दुनिया बर्बाद हो जाएगी, तबाह हो जाएगी। और लोगों ने नूह का मजाक उड़ाया कि बाबे का पता नहीं क्या हो गया, इसका कोई दिमाग, क्योंकि लोगों ने कश्ती उस वक्त तक देखी नहीं थी। वो एक अचंभा काम था जो खुदा ने उसको करने के लिए कहा था, इसलिए वो उसका मजाक उड़ाते रहे। फिर खुदा ने जब रिक्रिएशन दोबारा से की, तो नूह और उसके खानदान को खुदा ने फिर से वही कमांड दी कि बढ़ो, फलो फूलो और जमीन को मामूर और महकूम करो। खुदा ये चाहता था कि उसके लोग खुदा की मोहब्बत को, खुदा के प्यार को, खुदा के तर्स को, खुदा के रहम को पूरी दुनिया के अंदर बांटना शुरू करें, ताकि लोग जाने कि इनका यहोवा खुदा कैसा खुदा है। लेकिन एक बार फिर हमें नजर आता है, जब हम 11वें बाब में जब पहुंचते हैं पैदाइश की किताब में, तो वहां पे फिर सारे वो जो जमीन के ऊपर जो लोग इकट्ठे हो चुके थे उस वक्त, वो एक जगह इकट्ठे हो गए और उन्होंने इरादा किया कि हम बाबल का बुर्ज बनाते हैं, हम एक ही जगह ठहरेंगे, हमारी एक ही जुबान होगी और हम हर एक तरह से ऊपर तक जाएंगे, आसमान तक शायद वो जाना चाहते थे। ये इतना बड़ा गुनाह नहीं था कि वो बाबल का बुर्ज बनाना चाहते थे।
असल में जो इनके पीछे गुनाह था, जो इनके पीछे नकम्मी तासीर थी, जो उनके पीछे नाफरमानी थी, वो खुदा ने जो हुक्म शुरू में इनको दिया था कि बढ़ो फलो फूलो और जमीन को मामूर और महकूम करो, इट वॉज द कमांड। हकीकत में ये एक ऐसा हुक्म था कि जो खुदा का मंसूबा था, जो खुदा का प्लान था कि खुशखबरी का काम पूरी दुनिया में फैल जाए, कि लोग जाने कि रूए जमीन पर कोई खुदा मौजूद है। लेकिन उन्होंने वहां पर रहकर बाबल का बुर्ज बनाना चाहा और फिर खुदा को वहां पर एक बार फिर इंटरवीन करना पड़ा और खुदा ने उनकी जुबान में इख्तलाफ डाल दिया कि वो उस प्रोजेक्ट को कायम ना कर सके, खुदा को मुदाखलत करनी पड़ी। ये बज़ाहिर हमें एक नेगेटिव आंसर नजर आता है, लेकिन इसके पीछे भी खुदा का मंसूबा वही था कि खुदा का काम जिसको खुदा करना चाहता है, जो खुदा का एक दिल की ख्वाहिश थी कि उसका काम में फैलना शुरू हो और उसको बनी नो इंसान काम लेने में, उस प्रोग्राम को समझने में, आगे बढ़ाने में नाकाम हो गए। और जब नाकाम हुए तो खुदा ने फिर पैदाइश 12वें बाब में इब्राहिम को लिया और इब्राहिम से भी खुदा ने यही वादा किया कि मैं तुझे बरकत दूंगा और दुनिया के सूरज जमीन के सारे कौम और कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। और ये कहते हैं कि खुदा ने ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर 3 लोगों को ग्रेट कमीशन दिया कि बढ़ो फलो फूलो जमीन को मामूर महकूम करो, 3 जगह पर। और लेकिन एक शख्स यहाँ पर उनका मैं जिक्र करना चाहूंगा कि वो कहते हैं कि जून जून मजहब परस्ती बढ़ती गई, जूं जूं लोग रवायात के पाबंद होते चले गए, जूं जूं लोग रसूमात के पाबंद होते चले गए, रसूमात के अंदर जकड़े जाने के सबब से, मजहबी रवायात के अंदर जकड़े जाने के सबब से वो अपने हकीकी मकसद से जिसके लिए वो बुलाए गए थे उससे वो दूर होते चले गए। ये आज भी हमारे कलीसिया पाकिस्तान में कहूं या इसको पूरी दुनिया के लिए ऑल ओवर द चर्च, जो अराउंड द चर्च है पूरी दुनिया के अंदर, ग्लोबली चर्च जो है वो, अगर हम खुदा के मंसूबे को जानना चाहें तो खुदा का मंसूबा इसमें है कि बढ़ो फलो फूलो जमीन को मामूर महकूम करो। पुराने अहदनामे का ग्रेट कमीशन ये है और नए अहदनामे में हमें मत्ती की इंजील 28वें बाब के अंदर वो कमीशन नजर आता है कि बढ़ो फलो फूलो जमीन को मामूर महकूम करो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जैसा उस दौर में तमाम रवायात, तमाम रसूमात, तमाम लोग, तमाम यहूदी वो सिर्फ हैकल तक महदूद होकर रह गए थे। उनके लिए हैकल सबसे बड़ा एक वो बन के रह गया था, उनका मरकज बन के रह गया था। वो खुदा से नजरें हटाकर अब उनका मतमा नजर कह लें या उनके सारे जो नजरें थी वो हैकल की तरफ लग चुकी थी। वो किसी और चीज को इतना इंपॉर्टेंस नहीं दे पा रहे थे, खुदा के कलाम को, खुदा की शरीयत को, खुदा के काम को। वो सिर्फ हैकल को बहुत ज्यादा तरजीह देने लग गए थे। और अगर इनको जब शरीयत दी गई तो उनके लिए बेहतरी के लिए थी, लेकिन इन मजहबी लीडरों ने वक्त के साथ साथ उसमें भी, शरीयत के अंदर भी उन्होंने अहकाम को बढ़ा लिया हुआ था। और ये मजहबी लीडर जो थे दूसरी अकवाम को, दूसरे लोगों को पहले दर्जे का, निचले दर्जे का शहरी तस्वर करते थे और उनके इलाकों से गुजरना भी अपनी तौहीन समझते थे। जैसे सामरिया के लिए हमें मालूम है कि वो समझते थे कि अगर हम सामरिया में से गुजरेंगे तो हम नापाक हो जाएंगे, अगर उनके बर्तनों को हाथ लगा लेंगे, अगर उनकी किसी चीज को हाथ लगा लेंगे तो भी जो है उनसे हाथ मिलाना तक ये जो लोग मकरूह समझते थे। जरा सोचे कि ऐसे लोगों की मौजूदगी में, ऐसे लोग आज भी हमारे दरमियान शायद कहीं ना कहीं मौजूद हो, इस मुआशरे का हिस्सा हो। ऐसे लोगों की मौजूदगी में क्या वो लोग, वो भेड़ें जिनके बारे में खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस भेड़ खाना की नहीं, मुझे उन्हें भी इस भेड़ खाना में लाना जरूर है। तो इन तमाम सिनेरियो के अंदर क्या हम सोचते हैं कि अगर हाँ आज हम इस तरह से अपना, हमारा लाइफस्टाइल ऐसा बन चुका है, तो क्या वो भेड़ें जो भी गला खाना से, भेड़ खाना से बाहर हैं, क्या वो भेड़ खाना में शामिल हो सकेंगी? इट्स अ बिग क्वेश्चन हियर। ये हमारे लिए एक क्वेश्चन है कि क्या हमारे लिए मुमकिन है कि हम उन भेड़ों को गला खाना में लाने का वसीला बने? अगर ऐसा है तो फिर हमें अपने, अगर हम चाहते हैं कि ये लोग जो यीशु मसीह को ने जिनके बारे में कहा कि मेरी और भी भेड़ें हैं, मेरी और भी भेड़ें हैं जिस गल्ला खाना की नहीं है,
مجھے انہیں بھی لانا ضروری ہے. اور ان کو کس کے وسیلہ سے لانا ہے؟ جیسا لوکا کی انجیل میں ہم پڑھتے ہیں، یسوع مسیح نے وہاں پہ بڑا واضح کہا تھا کہ فصل تو تیار ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں. اسی طرح یہ جو بھیڑیں ہیں جو گمراہی میں ہیں، بھٹکی ہوئی ہیں، لائک پروڈیگل سن، مصرف بیٹے کی مانند ہے، گھر سے باہر ہے، گلہ خانہ سے باہر ہے، بھیڑ خانہ سے باہر ہے، ہمیں انہیں بھی واپس بھیڑ خانہ میں لانا ضروری ہے. اور ان کو خدا نے کسی اور وسیلہ سے نہیں لانا بھیڑ خانہ میں، ان کو میرے اور آپ کے وسیلہ سے خدا نے بھیڑ خانہ میں لانا ہے. اور یہ ذمہ داری میری اور آپ کی ہے کہ ہم اس کو کیسے بھیڑ خانہ میں لا سکتے ہیں. ہم خدا کے پیار کو، خدا کی محبت کو، خدا کے طرز کو، خدا کے رحم کو ان کے ساتھ شیئر کر کے، ڈفرینٹ کیپیسٹیز کے اندر ان کے ساتھ بات چیت کر کے، کمیونیکیٹ کر کے، ان کی پرسنل جو ضروریات ہیں وہ ان کو فلفل کر کے، پورا کر کے، ہم ان کو خدا کی محبت کا احساس دلا سکتے ہیں. تب وہ جانیں گے کہ ان کا خدا کیسا خدا ہے. جو لوگ خدا سے واقف نہیں ہیں تو وہ بھی خدا کے لوگ، بھیڑ خانہ کے بھیڑیں ہیں. ہمیں انہیں واپس کیسے لانا ہے؟ اٹ میٹرز اے لاٹ، کیونکہ یہ ہمیں کہا گیا کہ میری اور بھی بھیڑیں ہیں جنہیں اس بھیڑ خانہ میں لانا ضروری ہے. اور اس کو ہم خدا کی بے مثال اور لازوال محبت کے ذریعے ہی خدا کے رحم کو، خدا کے یہ دل کی بڑی پکار ہے کہ ان تک پہنچائی جا سکے کہ خدا ان لوگوں کے لیے، ان بھیڑوں کے لیے جو بھی بھیڑ خانہ سے باہر ہیں، ان کے لیے خدا کیسی محبت رکھتا ہے، خدا کیسا ان سے پیار کرتا ہے، خدا کا دل کیسا ہے ان لوگوں کے لیے. وہ جو آپ نے، اگر ہم نے تمثیل پڑھی ہو، جو درہم ایک کھو گیا تھا ایک بیوہ کا، تو کیسے اس نے دیا جلا کے پورے گھر میں بتایا جاتا ہے کہ اس نے صفائی کی، جھاڑو لگایا، جب مل گیا تو اس نے خوشی کی. 99 بھیڑوں والی ہم نے بات سنی ہے ابھی کلام مقدس میں سے کہ 99 بھیڑیں 100 تھی، ایک کھو گئی، 99 رہ گئی. تو کیسے وہ 99 کو چھوڑ کر ایک کے پیچھے گیا ہے اس کو تلاش کرنے کے لیے. جب تک یہ دل ہمارے اندر نہیں آ جائے گا، یہ جب تک خدا کا دل ہمارے دل کے اندر نہیں آ جائے گا، جب خدا کا کریکٹر ہمارے اندر آ جائے گا، تو دین وہ بھیڑیں جو کھوئی ہوئی ہیں ان کو ہم خدا کے پاس لانے کا وسیلہ بن سکتے ہیں. ہمیں ان کو بتانا ہوگا لوگوں کو کہ خدا ان لوگوں سے کتنا پیار کرتا ہے. خدا نے تو کہا تھا، پرانے عہد نامے میں پڑھتا ہے کہ میرا گھر سب قوموں کے لیے دعا کا گھر ہوگا. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس میں، تو ان لوگوں نے، جہاں کے لیڈرز نے، ان پہ پابندی لگائی ہوئی تھی. اور آج بھی بہت سی جگہوں پہ ایسا ہے کہ اگر آپ کسی نئے چرچ میں جائیں، میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے چرچ میں ایک فیملی نے آنا شروع کیا. وہ ایک چرچ میں پہلے جاتے تو وہاں پہ ان کی سیٹسفیکشن نہیں تھی. انہوں نے ایک اور جو ہمارے ہاں کہہ لیں کہ ہسٹوریکل چرچز ہوتے ہیں، ٹریڈیشنل چرچز ہوتے ہیں، ان میں ممبرشپ لی. اب اس فیملی کے اندر کیرزما تھا، برکت تھی ان کے اندر. وہ کہ ہمیں 3 مہینے میں وہاں پہ ہم خود ہی آگے ہو کے کسی سے سلام دعا لیتے، لیکن کسی نے ہمیں وہاں پر کچھ ہمیں لفٹ نہیں کرائی. صرف ہم جاتے، بینچ پہ بیٹھ کے گیت گاتے، کھڑے ہو کے گیت گاتے، اس کے بعد دعا بانی ہوتی، کلام ہوتا، سب کچھ ہوتا، اس کے بعد اٹھ کے ہم باہر آ جاتے. کوئی ہمیں پوچھنے والا نہ تھا. سو اگر ہماری ایز اے چرچ ممبر، ایز اے چرچ لیڈر، ایز اے پیپل آف گاڈ، اگر ہمارا یہ کریکٹر ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ وہ بھیڑیں جو آج کھوئی ہوئی ہیں وہ گلہ خانہ میں شامل ہو سکیں؟ کیسے ہم ان لوگوں کو جو گناہ کی حالت میں ہیں ان کو پھر ہم گناہ گار سے نکال کر، گناہ کی حالت سے نکال کر خدا کی بادشاہی میں شامل کر سکتے ہیں؟ آمین. یاد رکھیے کہ ایک ایماندار کی جو لائف ہے اس روئے زمین پر ایک پائپ کی مانند ہے. ایک ایسا پائپ جس کا ایک سرا زمین پر ہے اور اس کا دوسرا سرا جو ہے وہ آسمان پر ہے، خدا کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. اور اس پائپ کے ذریعے سے آپ ان لوگوں کو خدا کے حضور، خدا کی بادشاہی میں، خدا کے تخت کے سامنے پیش کر سکتے ہیں، جہاں سے کہ نجات جاری ہوتی ہے، جہاں سے کہ شفا جاری ہوتی ہے، جہاں سے کہ رہائی جاری ہوتی ہے، جہاں سے کہ مخلصی جاری ہوتی ہے. ان لوگوں کو لے کر ہم نے ہی خدا کے پاس آنا ہے، ان کے لیے انٹرسیشن، ان کے لیے روزے رکھ کر، ان کے لیے دعائیں کر کے، ان کے لیے آنسو بہا کر. اس کے بغیر ہمارے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں کو مسیح کے پاس کیسے لے کر آ سکیں. دوسرا اسپیکٹ اس کا یہ، ان کے لیے ہم دعائیں کریں، آنسو بہائیں، روزے رکھیں. اور دوسرا اسپیکٹ اس کا یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کے پاس جائیں جو مین ہمارے گریٹ کمیشن جس کو ہم کہتے ہیں. پرانے عہد نامے کا بھی میں نے ذکر کیا، نئے عہد نامے کا بھی گریٹ کمیشن کا ذکر کیا. سو دس از دا میٹر کہ ہم کیسے ان لوگوں کو خدا کے پاس لا سکتے ہیں. ایک پائپ کی حیثیت ہے کہ وہ لوگ جو، جیسا میں نے کہا کہ مسیح سے جو واقف نہیں ہے،
ان کو کیسے ہم اٹھا کر خدا کے تخت کے نجات یسوع نے دینی ہے، نجات خدا نے دینی ہے، نجات میں نہیں دے سکتا. میں ان کے لیے انٹرسیشن کر سکتا ہوں، میں ان کے لیے روزے رکھ سکتا ہوں، میں ان کے لیے دعائیں کر سکتا ہوں، میں ان کو مل کے ان کو مسیح کی محبت بیان کر سکتا ہوں، لیکن نجات خدا کے پاس ہے. وہ جو ویسل بننا ہے، ٹول بننا ہے، وہ جو پائپ بننا ہے جس میں سے سارا کام انٹرسیشن کا ہونا ہے، وہ میں نے اور آپ نے بننا ہے. اس کے بغیر نجات کا کام ہو نہیں سکتا. میری اور بھی بھیڑیں ہیں جو اس گلہ خانہ کی ہیں، لیکن وہ بھی گلہ خانہ سے باہر ہیں. اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ چرچ میں موجود لوگ ہی بھیڑے نہیں ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ جو چرچ میں آگے ہیں یہ بھی بھیڑے ہیں، یہی بھیڑے ہیں، لیکن اس کانٹیکس کے مطابق کہ میری اور بھی بھیڑ جو اس گلہ خانہ کی نہیں، مجھے انہیں بھی لانا ضروری ہے. اٹ مینس کہ جو چرچ سے باہر ہے، جیسے میں نے شروع میں بھی آپ سے عرض کی تھی، بتایا تھا کہ جو کلیسیا سے باہر ہیں، جو رفاقت سے باہر ہیں، وہ بھی بھیڑے ہیں. ہمیں انہیں بھی ایز اے بھیڑ لینا ہے، ہمیں انہیں بھی ایز اے پیپل آف گاڈ لینا ہے کہ وہ بھی خدا کی کریشن ہے. اس میں ریلیجن کی قید نہیں، اس میں رنگ نسل کی قید نہیں، اس میں کانٹیننٹس کی قید نہیں. چاہے کوئی گورا ہے، کالا ہے، نیلا ہے، پیلا ہے، کیسا بھی ہے، وہ خدا کے لوگ ہیں، خدا نے انہیں بنایا ہے. ہمیں انہیں کانٹینا ہے کہ وہ میرے خدا کے ہاتھ کی کاراگری ہے، میرے خدا کا دم ان میں پھونکا گیا تو وہ جیتی جان ہوئے ہیں. سو جب تک ہم اس بات کو نہیں اپنے اندر لیں گے، ہم اس پیشن سے نہیں بھر سکتے کہ ان لوگوں کو ہم گلہ خانہ میں شامل کرنے کا سبب بن سکیں. اس کی قیمت کا اندازہ میں نے پہلے بتایا کہ ایک کھوئی ہوئی بھیڑ کا اندازہ ہمیں یہاں سے ہو سکتا ہے کہ 99 کو چھوڑ کر وہ ایک کے پیچھے گیا ہے. ممکن ہے اگر ہمیں اس کی قدر و منزلت اس وقت زیادہ بہتر سمجھ آ سکتی ہے کہ جب ہم یہ سوچیں کہ میں نجات نہیں پائی تھی، میں نے جب میں گناہ کی حالت میں تھا تو کوئی میرے پاس آیا تھا مجھے کہنے کے لیے، کسی نے میرے لیے آنکھ بہائے تھے کسی نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا تھا کہ آؤ بھائی چرچ چلیں، آؤ بھائی فلاں جگہ میٹنگ ہو رہی ہے، وہاں پہ ایک صاحب بہت اچھے آئے ہوئے، آؤ چلیں. ہمارے گھر میں میٹنگ ہے، ہماری گلی میں، ہمارے محلے میں ایک بڑی کنونشن ہونے جا رہی ہے، آؤ وہاں پر چلیں. میں نہیں جانا چاہتا تھا، بٹ somebody took me there، کوئی مجھے وہاں پر لے کے گیا. سو آج فی زمانہ جو مجھے لے کے گیا، جو ہم میں سے موجود بہتیروں کو لے کر گیا، وہ کریکٹر ہم کتنا نبھا رہے ہیں، ہم کتنوں کو کسی عبادت میں لے کر رہے ہیں، ہم کتنا کسی کے لیے آنسو بہا رہے ہیں، ہم کتنے کسی کے لیے روزے رکھ رہے ہیں، ہم کتنے پیشنیٹ ہیں کہ کوئی شخص نجات سے محروم نہ رہ جائے. ہمیں ان چیزوں کو ہمیں سمجھنا ہے. خدا یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت باتیں کہیں جن کو کہ ہمیں اپنے سامنے رکھنا بے حد ضروری ہے. آمین. ہمیں دو باتیں ایک ایماندار کو کہی گئی تھی کہ میری یادگاری میں یہی کیا کرو، جو باتیں ہمیں ہر وقت یاد رکھنے کی ہیں. نمبر 1، ہولی کمیونین میں شرکت کے لیے کہا گیا تھا کہ میری یادگاری میں یہی کیا کرو، میرے کفارے کو یاد رکھو، میری نجات کو یاد رکھو، میری کوڑوں کی مار کو یاد رکھو، کانٹوں کے تاج کو یاد رکھو، وہ لان تان جو میں نے تمہاری خاطر سہی اسے یاد رکھو. ہر ایک طرح سے تم جب بھی کبھی جمع ہو یا انڈیویجولی ہو، میری صلیب کو بھول نہ جانا، کیونکہ میں نے تمہاری لعنتوں کو اپنے اوپر، خدا نے یسوع مسیح نے کہا تھا کہ لے لیا ہوا ہے، میں نے تمہیں لعنتوں سے آزاد کر دیا ہوا ہے. ہمیں ایک اس کام کو نہیں بھولنا کہ ہمیں اس کی یادگاری کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا ہے کہ میری موت کو میرے مسیحا نے اپنے اوپر لے لیا. اور دوسرے کام جو یسوع مسیح نے کہا جس کو ہمیں نہیں بھولنا کبھی بھی اپنی زندگی میں، وہ متی کی انجیل 28ویں باب کی 19ویں آیت ہے کہ پس تم سب قوموں میں جا کر ان کو شاگرد بناؤ، ان کو باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کرے جن کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے. جب تک ہم ارشاد اعظم سے باہر رہیں گے، جب تک ہم گریٹ کمیشن سے باہر رہیں گے، جب تک ہم مسیح کے اس حکم سے جو کہ گریٹ کمیشن کہا جاتا ہے، سب سے بڑا حکم کہا جاتا ہے، لیکن یہ تھوڑا سا ایک اور سٹڈی بھی اس کے اوپر ہے کہ بڑا حکم کون سا ہے. یسوع مسیح نے وہ جب کہا تھا کہ
پہلا اور بڑا حکم یہ ہے کہ اپنے خداوند اپنے خدا کو اپنے پورے دل، پوری جان، پوری عقل سے، طاقت سے محبت رکھ. دوسرا اس کی مانند یہ کہ اپنے پڑوسی سے. اس کے ساتھ ساتھ جب ہم پڑوسی کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہمیں یہ ہمارے سامنے ضرور آتا ہے گریٹ کمیشن جس کو ہم کہتے ہیں، ارشاد اعظم جس کو ہم کہتے ہیں. سو ہمیں اس کو بھول نہیں جانا، ہمیں اس کو یاد رکھنا ہے، ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا ہے کہ میں باقی باتوں کے لیے جہاں پر اکاؤنٹیبل ہوں گا خدا کے حضور، وہاں سب سے پہلے میں اس حکم کی تعمیل کے لیے خدا کے حضور یاد کیا جاؤں گا. سب سے پہلا کوشچن جو ہوگا وہ یہی شاید ہو کہ ارشاد اعظم پہ کتنا کام کیا، کتنی تکمیل کے ارشاد اعظم کی، کتنے لوگوں کو میرے پاس تم لے کر آئے، کتنوں کو خوشخبری تم نے سنائی، کتنوں کو تم نے ہیلپ کیا. وہ یسوع مسیح نے جو تمثیل پوچھی تھی کہ میں پیاسا تھا تم نے پانی نہ پلایا، میں بھوکا تھا تم نے کھانا نہ کھلایا، ننگا تھا کپڑا نہ پہنایا. سو دس از دا وے کہ ہم لوگوں کو مسیح کے پاس کیسے لا سکتے ہیں، ہم کیسے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں کہ وہ خدا کے پاس آئیں، ہم کیسے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں کہ لوگ چرچ آنا شروع ہو جائیں، ہم کیسے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں کہ لوگ خدا کے بیٹے پر ایمان لانا شروع ہو جائیں. ہم کیسے، یہ سارے ویز آپ کے پاس موجود ہیں، ساری اسٹریٹجیز آپ کے پاس موجود ہیں، سارے آئیڈیاز آپ کے پاس موجود ہیں. لیکن بات کریج کی ہے، بات کریج کی ہے کہ ہم حوصلہ کریں. ہم یہ تو دعا میں بولتے ہیں کہ خدا تو نے کہا تھا کہ میں اب سے لے کر ہمیشہ تک دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں، لیکن اس کا جو پچھلا حصہ ہے وہ شاید ہم بھول جاتے ہیں کہ جن کو یہ حقیقتاً کہا گیا تھا کہ میں اب سے لے کر دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، یہ ان کے لیے کہا گیا تھا کہ جن کو ارشاد اعظم دیا گیا تھا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا اب سے ہمیشہ تک ہمارے، آپ کے، میرے ساتھ رہے، تو پھر ہمیں اس کا پہلا حصہ بھی لازمی کرنا ہوگا. پاس تم سب قوموں میں جاؤ، اور جا کر میں اس کو تھوڑا سا اس وے میں کہوں گا، پاس تم سب قوموں میں جاؤ اور وہ بھیڑیں جو بھٹکی ہوئی ہیں، جو گلہ خانہ سے باہر ہیں، جس گلہ خانہ میں ابھی نہیں ہے، ان کو گلہ خانہ میں واپس لے کر آؤ. ہاللیلویہ. یس، تھینک یو جیسس. ان بھیڑوں کے لیے خدا منتظر ہے. خدا میرے اور آپ کے لیے شاید اتنا منتظر نہیں ہے، لیکن ان بھیڑوں کے لیے، اس بچے کے لیے، اس بیٹے کے لیے، اس بیٹی کے لیے جو گھر سے باہر ہے، اس کے لیے خدا کا دل کیسے دھڑکتا ہے، جو مجھے اور آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. آمین. خداوند آپ کو سب کو بہت برکت دے. ضرور اس کو اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ میری اور بھی بھیڑیں ہیں جس گلہ خانہ کی نہیں ہے، مجھے انہیں بھی اس گلہ خانہ میں لانا ضروری ہے، اور اس گلہ خانہ میں وہ بھیڑیں آپ کے اور میرے وسیلہ سے لائے. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت برکت دے. گاڈ بلیس یو سر.